बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हुजूर पाक पर एक प्यारा सा दुरूद पाक का नज़राना पेश करते हैं। रिवायतों में आता है कि जमजम का कुआं जो हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो की एड़ियों से जारी हुआ था, उसे बाद में कबीले वालों ने दुश्मनी में आकर बंद कर दिया था। इसी तरह 300 साल गुजर गए और जमजम का कुआं इसी तरह बंद रहा और लोग भूल गए कि यहाँ मक्का में कोई जमजम का कुआं भी था। एक दिन हुजूर पाक के दादा अब्दुल मुत्तलिब रात में सो रहे थे, तो उन्हें ख्वाब में एक इंसान नजर आया जो कह रहा था कि पाक पानी का कुआं खोदो। अब्दुल मुत्तलिब अभी उस इंसान से कुछ पूछते कि उतनी ही देर में उनकी आंख खुल गई और वो परेशान हो गए कि आखिर ये कौन इंसान था जो मुझसे कह रहा था कि पाक पानी का कुआं खोदो, और ये पाक पानी का कुआं कहाँ है। अगली रात जब फिर से सोए तो वही इंसान उन्हें फिर से नजर आया। वो कह रहा था कि पाक पानी का कुआं खोदो। अभी अब्दुल मुत्तलिब उस आदमी से कुछ पूछते कि उनकी आंख फिर से खुल गई। तीसरी रात हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने फिर से वही ख्वाब देखा, तो आज ख्वाब में ही उस इंसान से पूछने लगे कि आखिर ये पाक पानी का कुआं कहाँ है और क्या है। उस इंसान ने जवाब दिया कि ये समसम का कुआं है जो तुम्हारे दादा इस्माइल के लिए जारी किया गया था और 300 सालों से बंद पड़ा है। ए अब्दुल मुत्तलिब, तुम सुबह काबा शरीफ के पास जाकर बैठ जाना। एक कौवा आएगा और एक जगह पर 3 बार अपनी चोंच मारेगा। बस समझ जाना कि जमजम का कुआं उसी जगह पर है। सुबह अब्दुल मुत्तलिब काबे के पास जाकर बैठ गए। कई घंटे गुजर गए, दोपहर का वक्त था, लेकिन अभी तक कोई कौवा नहीं आया था। वो उठकर अपने घर की तरफ जाने लगे। तभी अचानक वहां एक कौवा बोलता हुआ आया और फिर एक जगह पर 3 बार अपनी चोंच मारी और उड़ गया। अब्दुल मुत्तलिब समझ गए कि वो जमजम का कुआं इसी जगह पर है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने उसी वक्त तमाम मक्का वालों को जमा किया और कहा कि ए मक्का वालों, वो जमजम का कुआं जो हमारे बाप इस्माईल अलैहिस्सलाम के लिए जारी किया गया था वो इसी जगह पर है। मुझे ख्वाब में अल्लाह की तरफ से बताया गया है कि उस जमजम के कुएं को जाकर खोदो जो 300 सालों से बंद पड़ा है। ये सुनकर मक्का वाले कहने लगे कि अरे अब्दुल मुत्तलिब, कहाँ तुम इन चक्करों में पड़ रहे हो। उस जमजम के कुएं को बंद हुए 300 साल गुजर चुके हैं। अब तो वो बिल्कुल खत्म हो गया होगा, और इस कौवे का क्या भरोसा कि हम इस कदर मेहनत करें और फिर हमें कुआं ना मिले तो हमारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। इतना कहकर मक्का वाले अपने घरों को वापस चले गए। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि ए लोगों, मैं तो ये कुआं ज़रूर खोदूंगा, मुझे अल्लाह पर पूरा भरोसा है। अब्दुल मुत्तलिब का उस वक्त सिर्फ एक ही बेटा था, उनका नाम हारिस था। उन्हीं के साथ अब्दुल मुत्तलिब ने वो कुआं खोदा। उस वक्त मक्का की ज़मीन पथरीली थी, वहाँ मिट्टी नहीं थी बल्कि ज़मीन पर पत्थर ही पत्थर थे। इसलिए ये दोनों बाप बेटे छेनी हथौड़ी से उन पत्थरों को दिन रात तोड़ते थे। रोजाना सुबह आ जाते और पत्थरों को तोड़ना शुरू कर देते। इसी तरह कई महीने गुजर गए, लेकिन जमजम का कुआं नहीं मिला। अब तो लोगों ने मजाक उड़ाना भी शुरू कर दिया था। एक दिन दोपहर की कड़ी धूप में पत्थरों को तोड़ते हुए हजरत अब्दुल मुत्तलिब बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, तो अल्लाह के सामने हाथ फैलाकर कहने लगे कि ऐ मेरे मौला, अगर आज मुझे जमजम का कुआं मिल गया तो अगर आपने ज़िंदगी में मुझे 10 बेटे दिए तो उसमें से एक बेटा आपकी राह में कुर्बान कर दूंगा। ये दुआ मांगने के बाद हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने छेनी हथौड़ी से जैसे ही अगले पत्थर पर वार किया तो एकदम से पानी का एक फव्वारा ऊपर से उठा और फिर देखते ही देखते नीचे से पानी निकलने लगा। पानी निकलता देख सारे मक्का वाले जमा हो गए और बहुत खुश हुए, क्योंकि मक्का में पानी आसानी से नहीं मिलता था। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, भाग जाओ ए मक्का वालों यहाँ से। आज से जमजम के कुएं पर सरदारी मेरे खानदान की रहेगी, लेकिन हाँ, तुम सब इसका पानी पी सकते हो। जमाना गुजरता गया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब को अल्लाह ताला ने 15 बेटे दिए। जब सारे बेटे जवान हो गए तो एक दिन अब्दुल मुत्तलिब ने अपने सारे बेटों को जमा करके कहा कि ऐ मेरे बच्चों,
جب میں زمزم کا کنواں کھود رہا تھا تو میں نے اللہ سے نظر مانی تھی کہ اگر یہ زمزم کا کنواں مجھ سے آسانی سے کھد گیا تو میں اللہ کی راہ میں ایک بیٹے کو قربان کروں گا۔ میرے بچوں، کیا تم قربان ہونے کے لیے تیار ہو؟ سارے بیٹوں نے کہا، ابا جان، آپ ہم 15 بیٹوں میں سے جس کا بھی ہاتھ پکڑ لیں وہ اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے تیار ہے۔ عبد المطلب کہنے لگے کہ میں ایسا نہیں کروں گا، یہ ناانصافی ہوگی، اس لیے میں 15 پرچیاں بناؤں گا اور سب میں لکھوں گا کہ اس بیٹے کو نہیں ذبح کرنا ہے، لیکن ایک پرچی میں لکھ دوں گا کہ اس بیٹے کو ذبح کرنا ہے۔ اب وہ پرچی جس بیٹے کے ہاتھ میں آئے گی اسے اللہ کے لیے ذبح ہونا پڑے گا۔ سب نے کہا، ٹھیک ہے ابا جان، ہم تیار ہیں۔ پرچیاں بنا کر لٹائی گئیں۔ سارے بیٹوں نے اپنی اپنی پرچیاں کھولیں تو سب میں نکلا کہ اس بیٹے کو ذبح نہیں کرنا ہے، لیکن حضور پاک کے باپ حضرت عبداللہ نے اپنی پرچی کھولی تو اس میں لکھا تھا کہ اس بیٹے کو ذبح کرنا ہے۔ ذبح والی پرچی حضرت عبداللہ کے ہاتھ میں دیکھ کر عبد المطلب بھی تڑپ اٹھے، کیونکہ حضرت عبداللہ بیٹوں میں سب سے چھوٹے تھے اور بہت زیادہ خوبصورت تھے۔ عبد المطلب اپنے سارے بیٹوں میں سب سے زیادہ حضرت عبداللہ سے محبت کرتے تھے، اور مکہ والے بھی حضرت عبداللہ ان کی شرافت کی وجہ سے بہت محبت کرتے تھے، لیکن عبد المطلب سردار آدمی تھے، اس لیے اپنی زبان سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے تھے۔ ایک چھری اٹھائی اور عبداللہ کو ذبح کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ جب مکہ والوں کو خبر ہوئی کہ عبد المطلب اپنے بیٹے عبداللہ کو ذبح کرنے جا رہے ہیں تو سارے مکہ والے جمع ہو گئے اور عبد المطلب سے بحث کرنے لگے کہ کچھ بھی ہو جائے ہم عبداللہ کو ذبح نہیں ہونے دیں گے۔ عبد المطلب نے کہا کہ اے مکہ والوں، ہٹ جاؤ میرے راستے سے، میں اللہ سے نظر مان چکا ہوں کہ میں اپنے 10 بیٹوں میں سے کسی ایک کو اللہ کے لیے ذبح کروں گا۔ اتنی دیر میں آس بن وائل، جو مکہ کے بڑے سرداروں میں سے تھے، وہ سامنے آ کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ اے عبد المطلب، آج چاہے تلواریں چل جائیں اور خون کی ندیاں بہہ جائیں، پھر بھی ہم عبداللہ کو ذبح نہیں ہونے دیں گے۔ عبد المطلب نے جب دیکھا کہ سارے مکہ والے ایک طرف ہیں اور میں اکیلا دوسری طرف ہوں تو کہنے لگے کہ اے مکہ والوں، ایک شرط پر عبداللہ کو چھوڑوں گا، وہ یہ ہے کہ نجران میں جو ایک جادوگر عورت ہے، اگر وہ کہہ دے کہ عبداللہ کو نہ ذبح کرو تو میں ذبح نہیں کروں گا، ورنہ آج میں عبداللہ کو ذبح کر کے رہوں گا۔ مکہ والوں نے کہا، ٹھیک ہے، ہم نجران چلیں گے اور اس عورت سے معلوم کریں گے، وہ جو کہے گی ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ اور پھر ایک بہت بڑا قافلہ مکہ سے نجران کی طرف روانہ ہوا۔ 400 کلومیٹر دور نجران کا سفر کر کے کہ تمام لوگ اس جادوگر عورت کے پاس پہنچے اور اسے ساری باتیں بتائیں تو اس جادوگرنی نے کہا کہ تم لوگوں میں اگر کسی بندے کو قتل کر دیا جاتا ہے تو اس کے بدلے میں تم کیا معاوضہ لیتے ہو؟ سب نے بتایا کہ ہم اس کے بدلے میں 10 اونٹ معاوضہ لیتے ہیں۔ اس جادوگرنی نے کہا، تو پھر ایک پرچی میں 10 اونٹ لکھو اور دوسری پرچی میں عبداللہ کا نام لکھو اور پرچی اڑاؤ۔ پھر عبد المطلب ان میں سے ایک پرچی کو اٹھائیں، اگر اس پرچی میں عبداللہ کا نام نکلے تو دوسری پرچی پر 10 اونٹ اور بڑھا دو اور عبداللہ کو بچا لو۔ اس طرح جب تک عبداللہ کا نام نکلتا رہے تب تک دوسری پرچی پر 10 اونٹ بڑھاتے جاؤ، اور جب کھلنے والی پرچی پر اونٹوں کا نام نکلے تو عبداللہ کو بچا لو اور اتنے اونٹوں کو ذبح کر دو۔ سارے لوگوں کو یہ فیصلہ بہت پسند آیا اور پھر مکہ واپس آ کر پرچیاں بنائی گئیں۔ حضرت عبد المطلب نے اپنے 100 اونٹ صفا پہاڑ کے پاس لا کر کھڑے کر دیے اور دوسری طرف حضور پاک کے باپ حضرت عبداللہ کھڑے ہو گئے۔ پرچیاں بنا کر اڑائی گئیں تو عبد المطلب نے جب پرچی کھولی تو اس میں لکھا نکلا کہ عبداللہ کو ذبح کر دو۔ یہ پڑھ کر دوسری پرچی پر 10 اونٹ بڑھا دیے گئے اور دوبارہ پرچی اڑائی گئی تو پھر سے عبداللہ کا نام نکلا۔ یہ دیکھ کر دوسری پرچی پر پھر سے 10 اونٹ بڑھا دیے گئے، کرتے کرتے 90 اونٹ بڑھا دیے گئے، کیونکہ ہر بار حضرت عبداللہ کا ہی نام نکلتا جا رہا تھا کہ انہیں ذبح کر دو۔ آخر میں حضرت عبد المطلب نے کہا کہ اے لوگوں، یہ آخری بار ہوگا، اگر اس بار بھی عبداللہ کا نام نکلتا ہے تو میں عبداللہ کو ذبح کر دوں گا۔ سبھی لوگ خاموش کھڑے تھے۔ عبد المطلب بھی بہت پریشان تھے کہ شاید اب اللہ کی مرضی ہے کہ عبداللہ کو ذبح کر دیا جائے، اور پھر اس آخری بار بھی ایک پرچی پر
100 ऊँट लिखा गया और दूसरी तरफ हज़रत अब्दुल्ला का नाम लिखा गया और पर्ची उड़ाकर उठाई गई तो इसमें लिखा हुआ था कि 100 ऊँट ज़िबा करो। ये पढ़कर सबके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ उठी और सबने मिलकर एक बहुत तेज़ नारा लगाया और कहा कि चलो भाई, अब अब्दुल्ला को छोड़ो और ऊँटों को ज़िबा करो। लेकिन अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, नहीं नहीं, अभी एक बार और किया जाएगा। दोबारा पर्ची उड़ाई गई तो दोबारा भी यही निकला कि अब्दुल्ला को छोड़ो और ऊँटों को ज़िबा करो। सारे लोग खुश होकर कहने लगे, चलो ऊँटों को ज़िबा करो। लेकिन अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, नहीं, अभी एक और बार किया जाएगा। और फिर तीसरी बार पर्ची उड़ाई गई तो तीसरी बार भी यही निकला कि अब्दुल्ला को छोड़ो और ऊँटों को ज़िबा करो। ये पढ़कर सारे लोग खुशी से झूम उठे और अब्दुल मुत्तलिब ने भी अपने बेटे अब्दुल्ला को गले से लगा लिया और फिर 100 ऊँट ज़िबा कर दिए गए। वाक़या कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। मज़ीद इसी तरह की और इस्लामिक वाक़यात सुनने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। फ़ी अमानुल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।